अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जहां से पाकिस्तानी। यार कहां से आते हैं ऐसे जज? ये लंदन वाला जज जिसके बारे में पूरे पाकिस्तान में सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त शोर है कि लंदन के एक जज ने हमारे वज़ीर आज़म की तौहीन कर दी है। और हुआ कुछ ये है, मैं पूरी बात आपको सुनाता हूँ और उसमें ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें मियाँ साहब का कोई नुकसान नहीं हुआ। ये ख़बर आपको पूरी डिटेल में देखनी है, वीडियो को आखिर तक देखिएगा। हुआ ये है कि 2019 में ग़ालिबन डेली मेल जो लंदन का एक जरीदा है, उन्होंने कहा कि मियाँ साहब ने अपने दामाद के साथ मिलकर, मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने जो इमदाद मिली थी ज़लज़ला ज़दगान के लिए, मुतासरीन के लिए, उसमें से करोड़ों जो पाउंड्स हैं उनकी खुर्द बुर्द की थी, मतलब पैसा चोरी किया था और मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए वो पैसा पहले बर्मिंघम और फिर मियाँ शहबाज शरीफ साहब के अकाउंट में और उनके दामाद के अकाउंट में डाला था। ये उन्होंने ख़बर ब्रेक की थी अपने जरीदे में। तो पूरी दुनिया में तो चले पहले पनामा और इधर उधर इनके चर्चे रहते ही हैं, लेकिन पाकिस्तान में एक बड़ा तहलका खेज़ माहौल बना था। कुछ सहाफ़ियों ने बातें की तो उनको कहा गया कि ये इमरान खान करवा रहा है, जो करवा रहा है, तो मैं इसके ऊपर ये करूँगा वो करूँगा। तो कुछ महीने ऐसे गुजरे, उसके बाद किसी ने मियाँ साहब को मशवरा दिया कि मियाँ साहब अगर तो ये इल्ज़ाम है तो आप डेली मेल वालों को हरजाने के ऊपर केस करें उनके ऊपर कि भाई तूने मेरी साख क्यों मजरू कर रहा है। तो मियाँ साहब के दिल में ख्याल आया कि ये हो सकता है कि अगर हरजाना का केस कर दूं मैं डेली मेल के ऊपर, तो हो सकता है कि वो एक माफ़ीनामा छाप दें कि हाँ जी हमसे गलती हो गई। तो उन्होंने वो हरजाने का केस कर दिया। डेली मेल वालों ने उस केस की पैरवी करना शुरू कर दी। उन्होंने कहा जनाब आओ हमारे पास जो बातें हैं वो सुनो और उसके बाद केस लड़ो, बताओ, हमें साबित करो कि हम झूठे हैं और वो पैसा जो आपने हरजाने का दावा किया है वो हम दे देंगे आपको। ये नहीं गए, एक बार भी नहीं गए, दूसरी बार भी नहीं गए, तीसरी बार भी नहीं गए, हत्ता कि 2022 का नवंबर आ गया। और अब जब तारीख पड़ी, जिसको आखिरी तारीख हम अब तसव्वुर कर रहे हैं क्योंकि अदालत ने केस डिसमिस कर दिया है, डेली मेल वालों ने कहा कि सर किथे ताड़ा बंदा। तो हमारे जो लॉयर हैं मियाँ साहब के, उन्होंने कहा कि सर आपको नहीं पता कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म है, तो वज़ीर आज़म हो के ज़ाहिर है कि वो इस तरह आके आपकी अदालतों के चक्कर नहीं काट सकते। उन्होंने कहा वज़ीर आज़म क्या होता है? वज़ीर आज़म क्या इंसान नहीं होता? उन्होंने कहा अदालत में एक वज़ीर आज़म एक आम मुल्जिम की तरह यहाँ कटारे में पेश होता है, वखरा वज़ीर आज़म है तोड़ा। मैं अब सोच रहा था कि यार लंदन की अदालत ने हमारे वज़ीर आज़म साहब का जो इस तरह से ये मजाक किया है कि जनाब वो भी आम इंसान होता है, ये किस तरह का माइंड सेट है इनका, तो इनको जवाब देना चाहिए। लेकिन फिर मुझे ख्याल आया कि जाहिर है कि वो बाहर बैठ के दुनिया जो पाकिस्तान का निज़ाम देखती है, वो ये देख रहे हैं कि एक बंदा जिसको पाकिस्तान की सुप्रीम अदालत ने कहा कि ये बंदे को इसने जो है वो करप्शन की है तो उसको अंदर कर दो, 7 साल की कैद सुना दी जाती है मियाँ साहब को, नवाज शरीफ साहब की बात करो। और उसके बाद वो बंदे बाहर बैठ के ये देखते होंगे कि अब उसी अदालत ने फिर इस बंदे को एक 50 रुपए के स्टाम्प पेपर के ऊपर आज के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की गारंटी लेकर बाहर भेजा था। फिर वो देख रहे होंगे कि उसी मुल्क में 3-3.5 साल हो गए हैं, अब तक वो बंदा वापस नहीं गया और किसी अदालत में कोई हिम्मत नहीं हुई कि वो इंग्लैंड से पूछ सके कि हमारा मरीज वापस करो। तो उसके बाद वो फिर वो अदालत ने यह भी देखा होगा कि आज उसी मरीज मुल्जिम को, मुजरिम को सिफारती पासपोर्ट जारी कर दिया गया। इससे ज्यादा बड़ा मजाक क्या हो सकता है अपने मुल्क के आइन के साथ जो हमने किया है। तो फिर वो जज साहब सही कह रहे हैं कि आप हिले हुए हैं पाकिस्तान के, आप वहां की अदालतों के हिले हुए हैं। ये इंग्लैंड है, यहां पर जमहूरियत है, वो जमहूरियत जो आप कहते हैं कि आपने जाने दी है उस जमहूरियत के लिए, वो असल जमहूरियत इंग्लैंड में है। तो साहब जी वहां पर वज़ीर आज़म साहब को एक आम इंसान की तरह ट्रीट करने की बात की है। मैं समझता हूँ कि ये बड़ी हौसला शिकनी है मेरे तमाम लीगी भाइयों की, क्योंकि हमारा तो एक माइंड सेट है कि मियाँ साहब तो दूर की बात है, यानी बड़े मियाँ जी वज़ीर आज़म होते थे और छोटे मियाँ जी वज़ीर आला होते थे। उनका जो बेटा है ना, उनके बेटे का जो मुंशी है ना सर, उसको भी सलूट मारते हैं हम। तो हमारे यहाँ तो ये है, यानी इसकी मिसाल देता हूँ कि वही हमजा शहबाज साहब जब वज़ीर आला नहीं थे, शहबाज शरीफ साहब, ये पिछले दिनों में जब पीटीआई की हुकूमत थी, तो हमजा शहबाज के ऊपर नैब एहतसाब अदालत की तरफ से गिरफ्तारी का खबर आई कि जनाब उन्होंने हुक्म दे दिया कि गिरफ्तार किया जाए। तो सर सैटरडे, हफ्ते वाले दिन मेरी अदालत ने हुक्म दे दिया था कि खबरदार इसको गिरफ्तार किया। तो
تو ظاہر ہے کہ پھر اگر وزیر اعلیٰ سابقہ وزیر اعلیٰ کا بیٹا بھی اگر عدالت جناب آ کے بول سکتی ہے کہ اس کو گرفتار نہیں کرنا، خبردار تو ایک وزیر اعظم کا کیا درجہ ہوگا، کیا مرتبہ ہوگا، جاہ و جلال ہوگا. تو لندن والے سر یہ جاہ و جلال کو نہیں مانتے. اسی لیے ہم خبریں سنتے ہیں کہ یار فلاں ملک کی جو پرائم منسٹر تھی اس نے جب قوم سے کیا ہوا وعدہ نہ نبھا سکی، چند لوگ باہر نکلے اور اس نے ریزائن کر دیا. اور یہ لندن کی ہی مثال ہے، انگلینڈ کی ہی مثال ہے، پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا. تو یہ معاملات سر ہوئے ہیں. تو ہوا یہ ہے اب کہ ڈیلی میل والوں نے جب بار بار کہا کہ اپنا بندہ پیش کریں، تو وزیر اعظم صاحب جو ہمارے ہیں وہ وزیر اعظم ہیں چونکہ، تو وہ انہوں نے کہا، لائر نے کہا کہ وہ نہیں آ سکتے، وہ وزیر اعظم ہیں. تو انہوں نے کہا اچھا نہیں آ سکتے، کیس ڈسمس. اور خالی کیس آپ کی جو ہرجانے کا دعویٰ آپ نے ڈیلی میل پہ کیا ہے وہ خارج نہیں کر رہے. یہ جتنی ان کی پیشیوں کے اوپر، ان کے ہوم ورک کے اوپر جتنا پیسہ خرچ ہوا ہے نا ڈیلی میل کا، آپ کے وزیر اعظم نے وہ دینا ہے، جو کہ ہمارے ملزم ہیں. آپ کے وزیر اعظم 1.5 کروڑ روپیہ وہ ڈیلی میل کو ادا کریں گے. انہوں نے کیس برخاست کر دیا. مطلب یہ ہوا کہ جو ہرجانے کا جو خبر انہوں نے لیک کی تھی آج سے 2 سال پہلے کہ انہوں نے پیسے کھائے ہیں اور انہوں نے زلزلے کی جو امداد تھی اس میں سے پیسے منی لانڈرنگ سے چوری کر کے باہر بھیجے، وہ خبر سچی ثابت ہو گئی. تو اس کا مطلب ہے کہ صادق اور امین وزیر اعظم ہم نے بھیجا تھا، انہوں نے 24 گھنٹے میں اس کو کرپٹ اور چور ثابت کر کے اب واپس بھی نہیں بھیج رہے. میرے خیال سے آج رات وہ پھر رک رہے ہیں، پھر کل آئیں گے. یہ معاملات ہیں. 1.5 کروڑ روپیہ سر پاکستانی انہوں نے کہا کہ یہ ڈیلی میل کو ادا کیا جائے گا. جس میں میں اب آتا ہوں اصلی خبر پہ، جو میں نے شروع میں کہا تھا کہ سر خوش ہون دی لوڑ کوئی نہیں، خوشی منانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ 1.5 کروڑ روپیہ بھی میاں صاحب نے اپنی جیب سے نہیں ادا کرنا. وہ ہمارے وزیر اعظم ہیں، ان کے ہاتھ میں قلم ہے اور فیصلہ کرنے کی طاقت ہے. وہ 1 روپیہ پیٹرول اگر بڑھائے، صرف 1 کروڑ روپیہ، 1 روپیہ، تو شام میں کتنے کروڑ روپے اکٹھے ہو جائیں گے، ان کو کتنے کروڑ اکٹھے ہو جانے ہیں. تو وہ پیسہ سر آپ کی اور میری جیب سے جانا ہے. تو دعا کریں کہ کہیں اور اگر کیس چل رہے ہیں میاں صاحب کے، تو میاں صاحب جھوٹے نہ پائے جان، کوئی جرمانہ نہ ہو جائے، کیونکہ الٹیمیٹلی وہ پیسے آپ نے دینے ہیں، وہ میں نے دینے ہیں. میاں صاحب اپنی جیب سے کبھی پیسے دیتے نہیں ہیں، وہ ہماری جیبوں سے لیتے ضرور رہے ہیں، دیتے نہیں ہیں. میں نے آج ایک سٹیٹس اپلوڈ کیا تھا، میں نے کہا تھا بچپن میں نون لیگ کے جن کونسلروں کی باتوں میں آ کے ہم یہ نکر کچھے پہن کے اور ننگے پاؤں، غریب گاؤں میں کی بات کر رہا ہوں، تو ہم آدھی رات کو چاچے عاشق زرگردی کیا ہی باتیں ہم مارتے تھے نعرے سر. آج ان کونسلروں کے بنگلے ہیں اور ہمارے جیسے لوگوں کے گھر بک گئے ہیں. یہ بہت بڑا فرق ہے. ایک پچھلے 30-40 سالوں میں وہ ان کے بنگلے اور نون لیگ کے لوگوں کے لندن میں بنگلے اور غریب کے گھر کا جو گھر بھی تھا وہ بک گیا. اگر تو یہ ایک تو نشانی ثابت ہوتی ہے نا کہ یار ہم وہ جو تاجر کہہ رہے ہیں 80%، گیلپ کا سروے آیا کہ 80% تاجروں نے یہ کہا ہے، بلکہ 88%، کہ پاکستان غلط سمت میں جا رہا ہے. تو یار جو باقی کے چند ہزار لوگ ابھی بھی اس جماعت کے ساتھ ہیں، اگر آپ کسی وجہ سے بھی، کسی لالچ سے بھی اس کے ساتھ ہیں نا، ایک بار اپنے ملک کا سوچ کر دیکھیے گا، ایک بار اپنے ملک کا سوچ کر دیکھیے گا. ان 80% دوسرے لوگوں کے بارے میں سوچ کر دیکھیے گا کہ جو آج توبہ کر چکے ہیں کہ اللہ کا واسطہ ایک بار ہماری ان 2 خاندانوں سے جان چھڑوا دیں، ایک بھٹو خاندان اور ایک لیگی خاندان. ایک بار یہ سارے توبہ کر چکے ہیں. پھر اس کے بعد آپشن میں بے شک عمران خان تھا یا کوئی اور، وہ 3rd آپشن کی طرف جانا چاہتے ہیں. وہ ان 2 خاندانوں سے اب مزید جڑے نہیں رہنا چاہتے. اب اندازہ کریں کہ آپ نے کیس کیا، 3 سال 2 سال آپ وہاں پر جا ہی نہیں سکے، آپ وہاں پر بھیج نہیں سکے بندہ اپنی طرف سے، اور اک کے تھک کے اس عدالت نے بولا کہ تو جھوٹا ہے، تو جھوٹا ہر جانے کا دعویٰ کیتا سی، پیسے دے تھے. بےعزتی ہے یار، اور بےعزتی ہے، اور قسم خدا کی بےعزتی ہے. کوئی مانے یا نہ مانے، اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.